बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में बदकिस्मती से अंग्रेज़ों ने थाना कल्चर को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया और जागीरदारी निज़ाम लेकर आए, जिसकी वजह से पाकिस्तान की फिफ्थ जनरेशन जो अभी चल रही है, जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है तो अभी तक उस बुखार में, उस नशे में, उस कल्चर में मुब्तला है, जिसका नुकसान गैर महसूस अंदाज में पाकिस्तानियों को कौमी सतह पर, इनफरादी सतह पर और घरेलू सतह पर, मुआशी सतह पर, समाजी सतह पर बहुत ज़्यादा नुकसान डेली बेसिस पे उठाना, लम्हा ब लम्हा उठाना पड़ रहा है। तो थाना कल्चर है क्या बेसिकली? ये आजकल देख लें कि इसकी मिसाल सबसे बड़ी है कि हमारे पेरेंट्स हैं जो उन्होंने अपने पेरेंट्स से लिया हुआ है कि जागीरदारी निज़ाम है, ये थाना कल्चर है। एक एरिए में एक एसएच होता है कि उसकी इतनी वैल्यू होती है कि उसे हर जागीरदार, हर कारोबारी बंदा, हर मोतबर शख्स या मामूली से मामूली शख्स भी और बड़े से बड़ा शख्स भी उसे दावत देता है और उसे बना कर रखने की कोशिश करता है। यानी कि अब यूरोप और अमेरिका को ले लें तो वो लोग अपने जो नस्लें होती हैं, अपने बच्चे होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, उनको इनोवेशन की तरफ लेकर जाते हैं। लेकिन हमारे जो बड़े हैं, वो हमारे पेरेंट्स हैं, हमारा मुआशरा है, वो हमें लेकर जाता है कि जी थानादारी कल्चर की तरफ, सीएसएस की तरफ। क्या होगा कि सीएसएस बनकर, एसी या एएसपी बनकर आप ये लाला लाला होगी, ये दो गाड़ियाँ आगे होंगी, दो गाड़ियाँ पीछे होंगी और ये सिर्फ सल्यूट ठुकेंगे आपको और माशरे में इज़्ज़त होगी आपकी। तो ये चीज़ है, बस पावर का नशा है और ये थानादारी कल्चर है। अगर नौजवान जितने भी आप सीएसएस के ले लें, ये सिर्फ़ और सिर्फ थानादारी के शौक़ में ज़्यादातर सीएसएस करते हैं और फिर बाद में आकर फिर वो उनके दोनों हाथ भी घी में होते हैं, बल्कि सर उनका कढ़ाई में होता है। तो ये बहुत ही तल्ख़ हकीकत मैं बता रहा हूँ, मैंने अपनी खुद आँखों से ये देखा है। तो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है ये। कई ऐसे दोस्त अहबाब हैं जो बन चुके हैं सीएसपी अफसरान, और मैं भी एक मुआशरे में रहता हूँ। अगर कोई बंदा ऑब्जर्वेशन कर रहा होता है तो ये देखें, यहाँ पर एक इंजीनियर बनने को, एक इनोवेशन के लिए इनकरेज नहीं किया जाता है। ये वही चीज़ है जो टीचर और प्रोफेसर्स की इज़्ज़त नहीं होगी, लेकिन सीएसपी ऑफिसर की इज़्ज़त है इस माशरे में। ठीक है, एक जज की इज़्ज़त है, एक सीएसपी ऑफिसर की इज़्ज़त है, एक उस्ताद की, एक साइंटिस्ट की, एक इंजीनियर्स की वो रिस्पेक्ट नहीं है जो कि होनी चाहिए थी। जो कौमें इंजीनियर्स को, जो है टेक्नोलॉजिस्ट, ये एक्सपर्ट को, उस्ताज़ा को ये इज़्ज़त देते हैं, इनको प्रोटोकॉल देते हैं, इनकी गाड़ियों पर रूटर लगा होता है, इन्हें सल्यूट आगे पीछे करते हैं, इनका प्रोटोकॉल होता है। तो वो मुआशरे देख लें, कुछ मुआशरे अमेरिका बन जाते हैं, कुछ इंग्लैंड बन जाते हैं, स्विट्ज़रलैंड, फिनलैंड, स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे, जर्मनी, फ्रांस, तो इन जैसी ताकतें बन जाती हैं। पाकिस्तान में बड़ी ही ये मुझे ज़हनियत पर दुख और अफसोस होता है, हमारे कल्चर पर, हमारे मुआशरे पर, कि पढ़े लिखे लोग भी इस चीज़ को जो है ना वो इसकी तकलीद कर रहे हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ जो आपने पढ़ा है वो इवन के इंजीनियर्स और डॉक्टर भी करके वो यही समझते हैं कि हमने कोई जॉब ही करनी है। तो ज़्यादातर जो है सीएसएस को इनकरेज किया जाता है। हमें हमें सिविल सर्वेंट, हमें डीसी एसी नहीं चाहिए, हमें इनोवेटर चाहिए, क्रिएटर्स चाहिए। जो देख लें, हमें एडिसन चाहिए, स्टीव जॉब्स चाहिए, हमें राइट बरदरान चाहिए जो जहाज़ को बना सकें, जो बल्ब को ईजाद कर सकें, कुछ चीज़ मुल्क में मेड इन पाकिस्तान हो सके, हर चीज़ इधर मैन्युफैक्चर हो, हमें कोई चीज़ भी इंपोर्ट ना करनी पड़े, इधर हम खुद कफील हो जाएं। हम ज़राई मुल्क होने के बावजूद भी पता नहीं कितने करोड़, कितने लाखों टन हम गंदम इंपोर्ट करनी पड़ती है, हमें चीनी इंपोर्ट करनी पड़ती है,
پاکستان کا سب سے زیادہ جہاں گنا کاشت کیا جاتا ہے، جہاں گندم کاشت کی جاتی ہے، جہاں پہ چاولوں کی فصلیں تیار کی جاتی ہیں، وہاں پہ ہم ابھی تک اتنے کمزور ہیں. ابھی اتنی انوویشن، دیکھیں یہ چیزیں کس ٹیکنالوجی کی مدد سے آتی ہیں. ہمارے پاس زرعی رقبہ جاپان سے کم ہے، اور جاپان گندم میں خود کفیل ملک ہے، وہ ایک صنعتی ملک ہے، اور اس کی تو زمین بھی زرخیز نہیں ہے. کیا وجہ ہے کہ صرف اور صرف وہ ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے. وہ 1 ایکڑ میں اگر ہم کوئی 25 من گندم پیدا کرتے ہیں تو وہ 1 ایکڑ میں 125 گندم من پیدا کر رہے ہیں. آپ گوگل پر جا کر دیکھ لیں، ریسرچ کر لیں. یہ کیوں؟ کہ بیسک کیا چیز ہے؟ اگر آپ جڑ میں جائیں، بیسک یہی چیز ہے کہ وہ لوگ اپنے بچوں کو یہ نہیں کہتے کہ آپ انسپیکٹر بنو یا تھانہ داری کلچر کے تحت آپ وکیل بنو یا آپ CSP آفیسر بنو. وہ بچوں کو کہتے ہیں کہ آپ کا جو شوق ہے نا، وہ انجینئرز کو پروموٹ کرتے ہیں، وہ انوویشن کو پروموٹ کرتے ہیں، وہ R&D ڈپارٹمنٹ کو پروموٹ کرتے ہیں، وہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پر فوکس کرتے ہیں، وہ انوویشن کی طرف جاتے ہیں، وہ ریسرچ کی طرف جاتے ہیں، وہ جو ٹیکنالوجی کی ایجوکیشن ہے ان کی طرف جاتے ہیں. تو آپ ان کا صلہ دیکھ رہے ہیں. جاپان کو دیکھ لیں، وہ ایک صنعتی ملک ہونے کے ساتھ ساتھ زرعی ملک بھی بن چکا ہے. آپ امریکہ کو دیکھ لیں، امریکہ میں دیکھ لیں آپ، ادھر تو اتنا کلچر ہے کہ ہر ادارے اپنے اپنے حدود میں ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی بھی ڈسکریمنیشن نہیں ہے. وہاں پہ ایک جو IG ہوگا یا SP ہوگا، وہ ایک ٹیچر کے، ایک اسکول کے ٹیچر کے ایکول ہے. کوئی ایسی بات نہیں ہے. برطانیہ میں دیکھ لیں، یہ صرف اور صرف انگریز ہمیں جان بوجھ کر یہ چیز دے گیا ہے، ایک جاگیرداری نظام اور ایک یہ بیوروکریسی کا نظام. اس میں ہم ابھی تک زاد نہیں ہوئے اور ہم جکڑے ہوئے ہیں. جب تک ہم اپنی نسلوں کو یہ نہیں سکھائیں گے. دیکھیں یہ تھانہ، ایچ سٹیزن از دا وکٹم آف دی تھانہ کلچر ان پاکستان. پاکستان کا ہر شہری براہ راست، ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، یہ تھانہ داری کلچر کا وکٹم ہے. کسی دور میں بھی اس کا وکٹم تھا، لیکن جب مجھے شعور آیا، جب میں نے مزید تھوڑا سا میرا علم بڑھا، میں نے اسٹڈی کی ہسٹری کو، یہ شعور پیدا ہوا، تو میں اس کے ہی خلاف اٹھ کھڑا ہوا، یہ تھانہ داری کلچر کے ہی خلاف. تو میں آج اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں اس معاشرے کا حصہ نہیں ہوں پاکستان کے. میں دوسرے افراد کی طرح نہیں ہوں، ان کی طرح مینٹل سٹرکچر نہیں رکھتا جیسے کہ دوسرے 98% ہمارے پاکستانی رکھتے ہیں. تو یہ غلامانہ سوچ ہے. جب تک آپ اس سے باہر نہیں نہ نکلیں گے. ایک انجینئر کا کیا کام ہے CSS کی طرف آنا؟ یہ پابندی لگا دینی چاہیے گورنمنٹ آف پاکستان کو. ایک ڈاکٹر کا کیا کام ہے CSS کی طرف آنا؟ ایک IT ایکسپرٹ کا کیا کام ہے CSS کی طرف آنا؟ تو اسی طرح یہ جن کی فیلڈز ہے انہیں ہی سنبھالنی چاہیے یا کلسٹرنگ کر دینی چاہیے کہ یہ چیز ہے. اور انوویشن، اگر آپ ایک DC کیا کر سکتا ہے معاشرے میں چینج؟ کریٹر کیا پروڈیوس کر سکتا ہے؟ کریٹر ہوتا ہے جو ٹیکنیکل ایجوکیشن اس کو اپنا ایک پیشن بنا لیتا ہے. حکومت کو سہولیات دینی چاہیے انوویشن کے لیے، تاکہ چیزیں ایجادات ہوں، مینوفیکچرنگ ہو، لیبارٹریز ہوں پاکستان میں. ان چیزوں کو پروموٹ کرے. ان دیہاتی سطح پر یہ کمپین چلائے کہ تھانہ داری کلچر کے ہم اٹھ کھڑے ہوں، یہ CSS کو ڈسکریج کیا جائے اور جو انجینئرز کو، ٹیکنیکل ایجوکیشن کو پروموٹ کیا جائے. آپ دیکھ لیں جاپان میں کتنی ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے، امریکہ میں، یہ یورپین کنٹریز میں کتنی ہے. تو وہیں آج اکانومی پاور ہے. ٹیکنیکل ایجوکیشن ہی سب کچھ ہے. اور یہ ACDC بننا کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہمیں کچھ سرونٹ نہیں چاہیے، ہمیں کریٹرز چاہیے. جن ملکوں میں کریٹرز ہوتے ہیں وہ چائنا، امریکہ، فرانس، برطانیہ، جرمنی، اس طرح کے ملک بن کر ابھرتے ہیں. تو ہم تو ایک جہاز نہیں اپنا بنا سکتے، ہم تو ایک سوئی بھی نہیں بنائی آج تک. تو آپ یہ تڑتے ہیں کہ یہ CSS افسر بن کر ہر نوجوان کہتا ہے کہ میں نے SC SP بن کر یہ کر دینا، وہ کر دینا ہے. آپ ہم اپنے گریبان میں جھانکے کہ آپ نے آج تک بنایا کیا ہے پاکستان نے. فائٹر وہ ایک JF تھنڈر طیارہ ہے، وہ چائنا نے دیا آپ کو، اس کے ساتھ آپ کو جوائنٹ وینچر میں ملا دیا گیا ہے. تو مجھے اجازت دیں، اللہ نگہبان.